सूरत-ए-हाल उस वक़्त बड़ी दिलचस्प और अजीबो-गरीब हो जाती है, जब एक पढ़ा-लिखा शख्स, बड़ा ज़हीन और दाना शख्स किसी कम फ़हम या अल्लाह लोग बंदे को कुछ समझाना चाह रहा हो और उस बेचारे की समझ में कुछ ना आ रहा हो। इस सूरत-ए-हाल में सो कॉल्ड दाना शख्स जिस तरह से मुठियाँ भींच रहा होता है और गुस्से से निचले होठों को दाँतों से काट रहा होता है, वो मंज़र दीदनी होता है। ऐसी मिसालें हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में अक्सर मिलती हैं। चाय के होटलों, रेल के डब्बों, डेरों या थड़ों पर बैठे लोगों को आपने अमूमन देखा होगा कि वो किसी ऐसे फजूल से मौजू पर बहस कर रहे होंगे और हर कोई इस बहस को जीतने के चक्कर में होगा। तावीलें पेश की जाएंगी और घंटों सर्फ किए जाएंगे, हालांकि उनका इस बहस से लेना देना कुछ नहीं होता। बस टाइम पास करना मतलूब होता है और एक वजह दूसरे को नीचा दिखाने की होती है। एक दूसरे पर ये साबित करना चाह रहा होता है कि मैं तुमसे ज़हानत के आला मर्तबे पर फाइज हूँ, ज़्यादा मालूमात रखता हूँ और तुम तो बस ऐसे ही हो और तुम्हारा कोई खाता नहीं है। अफसर मातहत पर इस रोब को जमाने के चक्कर में होता है और हमारी तरह के बूढ़े नौजवानों पर बड़ाई और दानाई का अक्स डालने में फ़ख्र महसूस करते हैं। मेरा एक मिलने वाला है, बड़े आला कारोबार का मालिक, बड़ी आन और बड़ी शान खुदा ने उसे दे रखी है। वो सेल्फ मेड किस्म का आदमी है। उसकी एक आदत है कि जब भी उसका कोई मुलाजिम कोई गलती करे तो उसके सबसे पहले अल्फाज जो गुस्से की हालत में वो बोलता है वो ये होते हैं कि तुम्हें किस गधे ने मुलाजिम रखा है। ऐसी अक्सर मिसालें आपकी ज़िंदगी में भी आती रहती होंगी और आप नोट करते रहते होंगे। ये पढ़ाई का जोम हमें मंजिल से दूर कर देता है और अक्ले कुल का खुद को मालिक समझना ऐसी ही एक बड़ी बुराई है, जैसी तोहमत, चुगली और इस तरह की दूसरी बुराइयां हैं। मेरे ख्याल में हमारे प्यारे वतन को जितना नुकसान हम पढ़े लिखों ने पहुंचाया है, अनपढ़ों या जिन्हें हम हकारत से गंवार कहते हैं, उन्होंने नहीं पहुंचाया। जितनी भी करप्शन हो वो शख्स जितना ही ज्यादा पढ़ा लिखा होगा, मिलावट वो शख्स ज्यादा बेहतर और खूबसूरत अंदाज में कर सकेगा जो खुद को दूसरों से ज्यादा दाना और अक्लमंद और पढ़ा लिखा ख्याल करता होगा। एक अनपढ़ या गंवार तो इस टेक्निक से मिलावट नहीं कर सकता है, जैसे कि एक जहीन और पढ़ा लिखा कर सकता है। मिर्च मिसाले में तो मिलावट की बातें आपने सुनी होंगी। आजकल तो कसाई गोश्त में भी पानी की मिलावट करने लगे हैं। ये इस टेक्निकल अंदाज में गोश्त में सेरों पानी मिक्स करते हैं कि अक्ल दंग रह जाती है। मैंने अपने एक दोस्त जो कि मुस्तकबिल के अफसरों के इंटरव्यू लेता था उससे पूछा कि तुम इंटरव्यू में क्या देखते हो। वो साहब फरमाने लगे कि हम उम्मीदवार की शख्सियत जहन को परखते हैं, जायजा लेते हैं, इसकी हाजिर दिमागी को जांचते हैं और फिर उसे अफसर बनने का अहल करार देते हैं। मैंने उससे कहा, इस तरह तो कौम की जो क्रीम होती है या जो ज़हीन तरीन नौजवान होते हैं, सिर्फ उन्हें ही मुंतखब करते हैं। मैंने कहा कि यार इस तरह तो आप मुल्क के तमाम अहम और बड़े महकमों में ज़हीन तरीन अफराद को बिठा देते हो। वो दूसरी सारी कौम से अक्लमंद होते हैं और ज़्यादा चालाक होते हैं और फिर तो सारी कौम उन्हीं के फैसलों के रहमो करम पर होती है। वो कहने लगे कि वो चुने हुए और बेहतर सेहत और दिमाग वाले अफराद होते हैं, लिहाजा उनके फैसले कौमी मफाद में होते हैं। मैंने फिर पूछा कि मियाँ अगर बेहतरीन लोग हैं तो जो लोग लोगों का पैसा और वसाइल टकार कर बाहर के मुल्कों में भाग जाते हैं या गलत फैसलों से कौम को नुकसान पहुंचाते हैं, वो क्या आम अनपढ़ गंवार और कम अकल तबके से ताल्लुक रखने वाले लोग होते हैं। इस पर वो खिसियाने होकर कहने लगे, छड्डो अशफाक साहब जी, तुसी केड़ी बहस ले बैठे हो। मेरे वतन में जो गन्ना काश्त करके शुगर मिलों में भेज रहा है, जो आम खड्डी पर चादरें बुन रहा है या मजदूर होकर गो पर खड़ा गारा लगा रहा है, वो भी इस मुल्क की तामीर और तरक्की में उतना ही बराबर का शरीक और उतनी ही इज्जत का हकदार है जितना एक लंबी और झंडे वाली कार में बैठने वाला कोई साहब बहादुर होता है। मुल्क को मिल्लत और दीन से जितना लगाव एक अनपढ़ देहाती को होता है, उतना शायद हम पढ़े लिखों में नहीं होता। आप भी फजर की नमाज के बाद किसी अनपढ़ आम से कपड़े पहने किसी देहाती को, जिसे वजू और गुस्ल के फराइज से भी पूरी तरह शायद वाकफियत ना हो, वो जब नमाज के बाद कुरान पाक पढ़ने के लिए खोलेगा तो कुरान पाक का गुलाफ खोलने से पहले 2 बार आंखों से लगाएगा और चूमेगा। उसकी इस पाक किताब से अकीदत और मोहब्बत दीदनी होती है। वो कुरान पाक में लिखी अरबी की आयत के मायने तो वाकिफ नहीं होता, लेकिन वो जिस मोहब्बत से उसे पढ़ रहा होता है वो काबिल रश्क होता है। हम तो सिर्फ हिदायत करने वाले और दूसरों को अपनी अक्लमंदी के कायल करने की कोशिश करने वाले हैं, जबकि वो देहाती जिन्हें हम गंवार कहते हैं, वो मेरी नज़र में हिदायत पाने वाले लोग हैं। खुदा आजिज़ी को पसंद करता है, फ़ख्र, तकब्बुर और ज़ोम के मारों से उसे कोई गर्ज नहीं। वो तो इसकी तरफ कदम बढ़ाता है जो इसे प्यार से याद करता है, सोचता है और मोहब्बत रखता है। वो तो ऐसी नमाजों को कभी मुंह पर दे मारेगा जो पढ़ने के बाद जोम पैदा करती हों कि हम तो बड़े परहेजगार हो गए हैं और हमने कोई बड़ा मार का मार लिया है।
مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے جو مجھے کسی دوست نے بتایا۔ وہ بتاتے ہیں کہ ان کے گاؤں میں ایک سادہ لوح سا شخص رہا کرتا تھا۔ عام طور پر راتوں کو وہ چوکیدار کا کام کرتا اور لوگ سال 6 ماہ کے بعد دانے یا پیسے اس کام کے عوض دیتے تھے۔ وہ بڑا نمازی تھا، اذان سے پہلے ہی مسجد جا بیٹھتا، باقاعدگی سے روزے رکھتا، لیکن اسے دین کے حوالے سے زیادہ سوجھ بوجھ نہیں تھی۔ بس اتنا پتہ تھا کہ مولوی کے پیچھے نماز پڑھنے سے ثواب زیادہ ہوتا ہے، روزہ رکھتے ہوئے اذان ہو جائے تو پھر نہیں آنا۔ اس نے کہیں سے یہ بھی سن رکھا تھا کہ اگر روزے ہوں اور سحری کے لیے وقت پر نہ اٹھا جا سکے اور جب آنکھ کھلے تو ابھی دن کی روشنی نہ ہو تو بھی مجبوری میں سحری کی جا سکتی ہے۔ اتفاق یہ تھا کہ امام مسجد یا مولوی صاحب کا گھر اس کے گھر کے راستے میں پڑتا تھا۔ ایک دن اسے اٹھنے میں تاخیر ہو گئی اور ادھر سے اذان کا بھی وقت ہو گیا اور وہ سحری کرنا چاہتا تھا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، چل بھلیے لوکے جلدی چولہا چاڑ، مولوی صاحب بانگ دینے والے ہوں گے۔ اتنے میں اسے گھر کے سامنے سے مولوی صاحب جاتے دکھائی دیے۔ پھر کیا تھا، اس نے مولوی صاحب کی منت سماجت شروع کر دی کہ مولوی صاحب تسی تھوڑی دیر لئی رک جاؤ، اسا اج روزہ نہیں رکھیا۔ اب وہ سمجھ رہا تھا کہ جب تک مولوی صاحب اذان نہیں دیں گے تب تک سحری کا وقت شاید ختم نہیں ہوگا۔ اس طرح میرے دوست نے بتایا کہ جب بھی وہ لیٹ ہو جاتا تو اچھی طرح سے دروازہ بند کر لیتا تاکہ اسے روشنی نظر نہ آئے اور جلدی جلدی سحری کر کے پھر کہیں جا کر دروازہ کھولتا۔ ہمیں ایسے لوگوں کے بارے میں کمنٹس پاس نہیں کرنے، ان لوگوں کا معاملہ ڈائریکٹ اللہ کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہمارے بابا جی نور والے کہا کرتے تھے، جس انسان کو ایسی حالت میں دیکھو کہ وہ عام لوگوں کی طرح کا ذہن نہیں رکھتا یا کن ذہن ہے تو اسے کبھی بھول کر بھی پاگل نہ کہو۔ اس کی مدد نہیں کر سکتے یا اس کے ساتھ نیکی نہیں کر سکتے تو اس کے سامنے مت آؤ۔ ایسے لوگوں سے ہمیشہ صلہ رحمی سے پیش آؤ، یہ لوگ خدا کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ اگر آپ غور کریں تو دیکھیں گے کہ ہم پڑھے لکھوں نے لوگوں کی ہلاکتوں کے لیے کیا کیا سامان پیدا کیے ہیں۔ ایٹم بم سے ہم چشم زدن میں ہزاروں جبکہ لاکھوں لوگوں کو موت کے منہ میں لے جا سکتے ہیں۔ انسانوں کو مارنے کے لیے کلاشنکوف اور نئی نئی مہلک زہریں تیار کی ہیں۔ زہریلی گیسوں کو بنا کر ہم اتراتے پھرتے ہیں۔ کیا کبھی ایسا سامان کسی ان پڑھ یا سادہ لو دیہاتی نے بھی بنایا ہے؟ ہم آج جسے سپر پاور کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ملک باقی ساری دنیا سے زیادہ بندے مارنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جب ہم اسکول میں پڑھتے تھے تو ایک ادھیڑ عمر کا شخص جس کا رنگ گندمی اور ماتھے پر بڑھاپے اور پریشانی سے لکیریں پڑی ہوئی تھی، وہ اسکول میں لچھے بیچنے آیا کرتا تھا۔ اس کے بنائے ہوئے رنگ برنگ کے لچھے ہم سب کے من پسند تھے۔ وہ ان چینی کے بنے فومی لچھوں کے طوطے، بطخیں اور طرح طرح کے جانور بنا کر دیتا۔ ہم اس سے آنے آنے کے لچھے کھاتے اور وہ بڑے ہی پیار سے ہم سے پیش آتا۔ مجھے آج بھی یاد ہے اس کی بات، اور جب ایک سپر پاور نے افغانستان پر حملہ کیا تو بڑی شدت سے یاد آئی، حالانکہ میں اسے کب کا بھول چکا تھا۔ ہم سب بچوں سے وہ لچھے والا کہنے لگا، کاکا تسی بڑے ہو کے کی بنو گے؟ ہم سب نے یک آواز ہو کر کہا کہ ہم بڑے ہو کر افسر بنیں گے۔ کسی بچے نے کہا میں فوجی بنوں گا۔ وہ ہم سے پیار کرتے ہوئے بولا، پتر جو بھی بنو، بندے مارنے والے نہ بننا۔ بندے مارن نالوں بہتر ہے تسی لچھے ویچن لگ پینا، پر بندے مارن والے کدی نہ بننا۔ میں تب تو اس کی وہ بات نہ سمجھ سکا، لیکن لچھے بیچنے والے کی یہ بات آج بڑی شدت سے میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ اس ان پڑھ سے اور عام سے آدمی نے ہم سے کتنی بڑی اور اعلیٰ بات کی تھی، کہ اس ان پڑھ سے اور عام سے آدمی نے ہم سے کتنی بڑی اور اعلیٰ بات کی تھی۔ میں اپنی نئی نسل سے ذرا بھی مایوس نہیں ہوں، بہت پر امید ہوں کہ یہ قوم ایسی قوم ہے جو بڑی سے بڑی مشکلوں میں بھی حوصلہ نہیں ہارتی۔ اگر اس نے ایٹم بم بنایا ہے تو اس نے دنیا کے بہترین اور خوشنما پھول بھی اگائے ہیں۔ یہ غیرت مند قوم ہے، اس پاک سرزمین پر بسنے والے تسلیم و رضا کے بندے ہیں۔ یہ انسانوں کو ان کی عزت دینے والے ہیں، محبت اور خوشیاں بانٹنے والے ہیں۔ یہ تو خود اپنے ایک بھائی سے کٹ کر پریشان ہیں، اب یہ سیکھ چکے ہیں کہ کس طرح سے نظر بد والی آنکھ سے بچ کر باہمی اختلافات ختم کر کے محبت پروان چڑھانی ہے۔ اور جہاں یہ غیرت مند ہیں وہاں انہیں علم ہے کہ اس لچھے بیچنے والے نے جو بات کی تھی وہ کتنی خوبصورت تھی۔ اللہ آپ کو آسانی عطا فرمائے اور آسانی تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔